जी जनाब, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मुझे कहते हैं सनासिम, आपके अपने यूट्यूब चैनल सनासिम नेम ऑफ होप के साथ। मेरी स्नैक आईडी मोहम्मद रोहान आसिम के नाम से है। तो सबसे पहले मुझे बताएं, मेरे तमाम देखने और सुनने वाले कैसे हैं। उम्मीद करती हूँ अब तमाम लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। आपकी ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजर रही होगी। आजमाइशों परेशानियों का अच्छे से मुकाबला कर रहे होंगे। तो जनाब, प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आज जमादुल सानी की है 7, जबकि जनवरी की है 11 तारीख, यानी 11 तारीख और 2022, और दिन है मंगल का, यानी ट्यूसडे। आपको ये मैं रिमाइंडर इसलिए देती हूँ ताकि आपको दिन, महीने, इस्लामी महीने, इंग्लिश महीने सब याद रहें। यानी जमादुल अव्वल की 7 और जनवरी की है 11 डेट, और दिन है मंगल का। तो जनाब, आज मैंने सोचा कि आज मैं आपसे बात करूंगी एक ऐसे इम्पोर्टेंट टॉपिक पे जो एज अ वुमेन हमारे लिए जानना, सोचना, समझना बहुत ज़रूरी है। आप सोच रहे होंगे कि सना किस बारे में बात कर रही हैं। तो कल मुझे एक मैसेज आया कि इस तरह मुझे बेवा हुए 4 साल हो गए। तो आप मुझे बताएं इस्तिहारा करके कि मेरी ज़िंदगी कैसे गुजरेगी। मैं आपसे हमेशा कहती हूँ कि गायब का इल्म सिर्फ अल्लाह पाक के पास है। हमारे साथ क्या होने वाला है, क्या होगा, ये सिर्फ अल्लाह पाक की ज़ात जानती है। इस्तिहारे का मतलब सिर्फ ये होता है कि हम लोग जो इक़दामात उठाने वाले हैं, जो कदम उठाने वाले हैं, जो हम काम करने वाले हैं, क्या वो उस काम से अल्लाह पाक की ज़ात खुश है? क्या उस काम में अल्लाह पाक की इजाज़त मौजूद है? क्या वो काम हम लोग कर सकते हैं? यानी अगर आप लोग कोई घर ले रहे हो तो क्या वो अल्लाह पाक इसमें खुश हैं, राज़ी हैं? या आपकी कहीं जॉब लगने लगी है तो आप लोग ये सोच रहे हो कि हम उस जॉब को एक्सेप्ट करें? या आपकी कहीं शादी होने वाली है, या आपके लिए कोई रिश्ता आया है, कहीं आपकी मंगनी होने वाली है, तो आप लोग ये सोच रहे हो कि क्या वो मंगनी, क्या वो रिश्ता, क्या वो रिलेशन हम लोगों के लिए बेहतर है? तो इस चीज़ के लिए इस्तिहारा होता है। अगर आप लोग ये कहो कि इस्तिहारा हम बेवा हो गए तो हमारी ज़िंदगी कैसे गुजरेगी, नहीं, अस्तगफिरुल्लाह, ये इल्म, ये गायब का इल्म मेरे पास नहीं है। कहने की बात इतनी है कि देखें, पानी ज़िंदगी है। ज़िंदगी को अल्लाह पाक ने कहाँ पैदा किया? सहरा में पैदा किया। जीने की उम्मीद नहीं, लेकिन फिर भी अल्लाह पाक ने सहरा में से ज़िंदगी को पैदा किया, यानी सब्ज़ा उगाया। उस सहरा में अल्लाह पाक ने खूबसूरती पैदा की। बेजान मिट्टी को अल्लाह पाक एक नई ज़िंदगी देता है, एक नई ज़िंदगी बख्शता है। कैसे? उसमें से सहरा में से पानी का चश्मा निकाल के, उसमें से घास पैदा करके, उसमें से सब्ज़ा पैदा करके उस एरिया की खूबसूरती को वो ऐसे बढ़ाता है। वरना तो सहरा कितना देख के ही आँखों में वो चुभने लगता है। बिल्कुल उस जगह की कोई रंगीनी नहीं होती, सहरा की कोई खूबसूरती नहीं होती। तो आँखों को भी तो सुकून चाहिए होता है ना। आँखें भी चाहती हैं कि हमें कोई सुक कुछ ऐसा देखने को मिले जिससे हमें सुकून हो, जिससे हम खुश हों। तो जनाब, अल्लाह पाक आपसे इम्तिहान लेना चाहता है। अगर अस्तगफिरुल्लाह के किसी पे ये टाइम आए, लेकिन अगर फॉर एग्जांपल आप पे ये टाइम आता है कि आप के हस्बैंड की डेथ हो गई है, आपके बच्चे हैं, आपने उनको पालना है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप खुद को इतनी स्ट्रॉन्ग वुमेन बनाए ना कि ज़िंदगी में आने वाले हर मुश्किल वक़्त, मुश्किल हालात का आप मुकाबला करें। आप किसी पे डिपेंड करेंगी तो आपके तो बच्चे आप पे डिपेंड कर रहे हैं। मुझे लगता है फिर वो आपको देख के कैसे वो मोटिवेशनल, उनमें एक स्ट्रॉन्ग पावर कैसे पैदा होगी? वो आपसे क्या सीखेंगे? जब आप डर-डर कर, सहम-सहम के ज़िंदगी गुज़ारेंगी तो वो बच्चे कौन-सा इक़दाम उठाएँगे आपको देख के? फिर वो तो दुनिया की हर चीज़ से वो भी डरना शुरू कर देंगे ना। आप बगैर किसी सहारे के उठें। दुनिया बहुत बड़ी है, अच्छे बुरे लोग हर जगह होते हैं। इवन कि हम लोग अगर किसी घर में रह रहे हैं तो वहाँ भी अच्छे बुरे लोग हैं। ये दुनिया अच्छाई और बुराई से पैदा हुई है, ये दुनिया अच्छाई और बुराई से भरी हुई है। हमें खुद चूज़ करना है कि हमने कौन-सा स्टेप लेना है। मैं मानती हूँ कि एक औरत के लिए वो वक़्त बहुत कठिन होता है, बहुत ही ज़्यादा कठिन होता है जब उसका जीवन साथी इस दुनिया से चला जाए और उसने अकेले अपनी फैमिली को लेके चलना है, उसने अकेले अपने बच्चों को पालना है।
لیکن ایک بات میں یہاں ایڈ کرنا چاہوں گی، اگر آپ اکیلے ہیں، سنگل پیرنٹس، چاہے وہ مدر ہے فادر ہے کوئی بھی ہے، ہر ماں ہر باپ چاہتا ہے کہ اس کے بچے اچھی سے اچھی خوبصورت سے خوبصورت زندگی گزارے، لیکن ایک بات کا خیال رکھیں، حلال اور حرام دو راستے، اپنے بچوں کو خوشیاں دینے میں حرام راستے پہ نہ لگے، کیونکہ کہتے ہیں کہ گناہ کرنے میں مزہ بہت آتا ہے لیکن سکون نہیں ملتا۔ تو آپ لوگ سکون کی تلاش کیجئے، حلال کمائیے، حلال کھائیں، تھوڑا کھائیں لیکن خوش رہیں، مطمئن رہیں۔ وہ دن میں 1 کروڑ کمانے والا نا یا کمانے والی رات کو سکون سے نہیں سوتی، کیونکہ اس کا 1 کروڑ اس کو سکون کی نیند نہیں دے سکتا۔ سلیپنگ پیلس کے لیے آپ کتنا سو گے، آپ لوگ کتنا سو گے، کتنا خود کو آرام دو گے، نہیں آرام مل سکتا آپ کو۔ چاہے آپ اکیلی ماں ہیں یا اکیلے باپ ہیں، اپنے بچوں کو ماں باپ دونوں کا پیار دیں، لیکن زندگی میں اکیلے اٹھنے کی کوشش کریں۔ وہ بہن جنہوں نے مجھ سے پوچھا تھا کہ میں کیا کروں، آپ نماز پڑھیں، ٹھیک ہے میں آپ کے لیے استخارہ کر دوں گی، لیکن آپ نماز پڑھیں، آپ اپنے اللہ پاک کو اپنا بہترین ساتھی بنائیں۔ وہ کہتے ہیں نا کہ جس کو اللہ مل گیا، جس کو رب مل گیا، اس کو سب مل گیا۔ جب آپ کو رب مل گیا تو سمجھے کہ آپ کو سب مل گیا۔ آپ اٹھیں، اگر آپ پڑھی لکھی ہیں، آپ کے پاس اچھی ایجوکیشن ہے، تو آپ کے لیے تو کوئی مشکل ہی نہیں ہے۔ آپ اٹھیں، کسی اسکول میں ٹیچر لگ جائے، اگر آپ کی اتنی اچھی ایجوکیشن ہے تو آپ کہیں پہ لیکچرار لگ جائیں، آپ کچھ بھی کر سکتی ہیں، آپ اپنا کوئی بزنس اگر آپ کے پاس اتنے ظاہر نہیں ہے۔ یہاں میں ایک اور بات ایڈ کرنا چاہوں گی کہ خود کو اسٹرانگ رکھنے کے لیے آپ کے پاس دولت کا ہونا بہت ضروری ہے۔ دنیا بھی اسی کو سلام کرتی ہے جس کے ہاتھ میں دولت ہو، دنیا بھی اسی کے آگے جھکتی ہے جس کے ہاتھ میں دولت ہو۔ آج کل ٹائم وہ چل رہا ہے نا کہ خالی ہاتھ جس کے ہوں گے نا، چاہے وہ جتنا بھی ایماندار ہو، دنیا مڑ کے نہیں دیکھتی۔ لیکن آپ کیونکہ اکیلی عورت ہیں، آپ نے اپنے بچوں کو لے کے چلنا ہے، آپ نے اپنے بچوں کا سہارا بننا ہے، انہیں بہتر زندگی اور بہتر مستقبل دینا ہے، کیونکہ پھر ان سے آگے نسلیں چلنی ہیں۔ تو آپ کے بچے آپ سے سیکھ کر اچھا بنیں گے۔ آپ کے پاس تعلیم ہے، آپ جائیں کسی اسکول میں، آپ کسی ہاسپٹل میں جا کے نرسنگ کی ڈیوٹی سیکھ لیں، کچھ کریں، کوئی اسکل تو آپ کے پاس ہوں گی نا۔ اگر آپ پڑھی لکھی نہیں ہے تو آپ کوئی سلائی کڑھائی کا کام سیکھ لیں، کچھ اور ایسا کر لیں کہ جس سے آپ کو لگے کہ آپ معاشرے کی ایک اچھی خاتون، ایک اچھی ماں اور ایک اچھی بیوہ بن کے چل سکتی ہیں۔ آپ نہ دیکھیں کہ دوسرے آپ کو کیسے سہارا دیں گے، کیونکہ ہر سہارا دینے والا اگر ایک انگلی پکڑتا ہے تو وہ بازو سے کوئی نہ کوئی کام لینا چاہ رہا ہوگا، بنا مطلب کے کوئی کسی کے کام نہیں آتا۔ میں امید کرتی ہوں آپ کو آج کی میری بات، چھوٹی سی بات مگر اچھی بات سمجھ آ گئی ہوگی کہ دوسروں کا سہارا لیں گے تو دوسروں کا احسان بھی لیں گے۔ دوسروں کا احسان لینے سے بہتر ہے کہ خود اکیلے جینا سیکھیں۔ جس کے پاس رب ہے اس کے پاس سب ہے، اور جس کو رب مل گیا اس کو سب مل گیا۔ یہ زندگی موت میرے رب کے ہاتھ میں ہے، یہ عزت ذلت صرف رب کے ہاتھ میں ہے۔ آپ اپنا دامن بچائیں، آپ اپنی فیملی کا خیال رکھیں۔ بیوہ ہے تو کیا ہوا، ہمارے کتنے پیغمبر زادیاں اس ٹائم سے ہو کے گزری ہیں، انہوں نے کمپیریزن اچھے سے کیا حلال اور حرام کا، ان کو پتا تھا کہ کون سا راستہ صراط المستقیم کا ہے اور کون سا صراط المستقیم کا نہیں ہے، وہ چلی، انہوں نے مشکلات کا سامنا کیا۔ جتنی مشکلات ہمارے پیغمبر زادیوں پہ یا نیک لوگ جو ہم سے پہلے لوگ تھے ان پہ آئی، ان کے مقابلے میں ہم پہ نہیں آئی۔ اللہ پاک قرآن میں کہتا ہے کہ میں اپنے بندے پہ اتنا ہی بوجھ ڈالتا ہوں جتنا وہ اٹھانے کی طاقت رکھتا ہو۔ تو میری بہنوں، اگر آپ لوگ بیوہ ہو گئی ہو تو سب سے پہلے آپ لوگ اس بات کا خیال رکھو کہ آپ کے رب نے آپ کی زندگی میں اتنا ہی آپ کے جیون ساتھی کا ساتھ لکھا تھا، اس میں کسی کی غلطی نہیں ہے، بلکہ اس میں اللہ پاک کی کوئی مصلحت شامل ہوگی۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے سے زیادہ دوسروں کا خیال رکھیں، اپنے آپ کو دیکھیں، کیونکہ اللہ پاک نے کسی کو نکارا بے مقصد بے فائدہ نہیں پیدا کیا۔ سوچیں کہ اللہ پاک نے ہمیں کیوں پیدا کیا ہے، ہم سے کون سا کام لینا چاہ رہا ہے، خود کو پرکھیں، اپنے آپ پہ نظر ڈالنا سیکھیں۔ بیوہ ہونا گناہ نہیں ہے،
लेकिन बेवा होकर अपने साथ जुल्म करना गुनाह है। डर कर किसी कोने में बैठ जाना कि मैं बेवा होगी, हाय ये दुनिया, जो भेड़, इतनी भीड़ में ये भेड़िए छुपे हुए, ये तो मुझे खा जाएंगे। तो शेरनी बनिए, उन भेड़ियों का मुकाबला करिए। समझ रहे हैं ना? शेरनी बनिए, भेड़ियों का मुकाबला करें, अपनी जिंदगी को, अपनी नस्लों की जिंदगी को बचाएं। कल फिर किसी अच्छी सी वीडियो के साथ इंशाल्लाह आपके साथ हाजिर होंगी। मैं यानी सना आसिम। अगर आप लोग कोई इस्तिहारा करवाना चाहते हैं या कोई वज़ाइफ पूछना चाहते हैं तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरे यूट्यूब चैनल पे आप लोग आगे कमेंट सेक्शन में भी मुझसे बात कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप लोग मुझे स्नैक पे भी जॉइन कर सकते हैं। उसके अलावा मेरी फेसबुक आईडी मोहम्मद रेहान आसिम के नाम से है। आप वहाँ भी मुझसे बात कर सकते हैं। थैंक यू सो मच। जज़ाकल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।